बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो पैन नाज़रीन आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, आप सर्दियाँ भी आ गई हैं और फ्लू भी आ गया है और बुखार भी आ गया, ठंड भी आ गई है। मेरी आज सुबह की बहुत तबीयत ख़राब है। मैं गई हुई थी दूसरे अपने चैनल की राह मददगार की वीडियो बनाने के लिए और कुछ सुबह से तबीयत नहीं थी ठीक, कुछ आते ही देखा है तो और ही आवाज़ में चेंजिंग आ गई। मैंने सोचा कि जल्दी जल्दी क्यों ना पहले वीडियो में ना आवाज़ रिकॉर्ड कर लूँ ताकि ये आप ना समझे कि वाकई में ना ये सारे काम कर करके ना बीमार हो गए हैं। अच्छा जी, इतना ज़्यादा भी कोई नहीं है, बस आते आते ना ठंडी हवा थी बहुत ज़्यादा और ऐसे ना लेट हो गई थी, धुंध पड़ गई थी। उसकी वजह से ना मुझे थोड़ा सा फ्लू हो गया और काम भी जो है वो तो साथ साथ चलते ही हैं। ये मैंने कपड़े जो है ना वाश किए थे दूध पड़ने से पहले पहले। तो ये आज सुबह की रूटीन मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। मैंने सोचा था कि चले क्यों ना जो है ना आज की रूटीन आपके साथ शेयर की जाए। तो ये देखें जी, कपड़े तो साथ साथ ही ये चलता रहता है ना काम। वैसे भी सर्दियाँ हैं तो सर्दियाँ में इतने इतने भारी कपड़े होते हैं तो वाश करने पड़ते हैं। रोटी खाइए या ना खाइए, और कोई काम करे या ना करे ये तो दोनों मियाँ कहते हैं, रोटी खाएं या ना खाएं कपड़े तो धोने कपड़े तो वाश करने हैं ना। तो वाकई में ये दो काम तो जो है ना घर के ज़रूरी होते हैं। खाना भी बनाना, बर्तन वाश करने। चौल तो पकाने आज मियाँ साहब बातें सुना रहे हैं साथ साथ। वो मेरी आवाज़ की वजह से ना पहले ही कह रहे थे कि आज कैसे आप आवाज़ रिकॉर्ड करोगी। मैंने कहा उनको पता है जब भी मुझे कोई मसला होता है, फ्लू होता है ना, सबसे पहले ये जो है ना इस तरह मेरी आवाज़ जो है ना वो चेंज हो जाती है। चले कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करे, हो जाएगा बेहतर। सुबह मैं लेके आऊँगी इंशाल्लाह मेडिसिन। आज तो मैं काफ़ी लेट हो गई थी क्योंकि 8 बजे तकरीबन 8:30 बजे अब घर आए हैं। उसके बाद आते ही इतनी सर्दी लगी हुई थी ना, मैं बिस्तर में चली गई थी। बिस्तर में बैठे बैठे मैंने खाना खाया है और उसके बाद सो गई मैं। हाँ, अभी सोई तो नहीं हूँ, अभी छत पे आई हूँ, सोने के प्रोग्राम बना रही हूँ इंशाल्लाह। अच्छा जी, ये ना मैंने 2 दिन पहले ही वीडियो बनाई थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर भी की थी पहले। उसके बाद पहले छत साफ़ किया, फिर इसके बाद ऐसे छोटे मोटे जो काम है ना ये मैंने सारे ख़त्म किए। उसके बाद कमरे को थोड़ा सा सेट किया। बस ये साथ साथ चलता ही रहता है। ये देखें, सबसे ज़्यादा जो काम है ना ये है बर्तन और कपड़े और खाना बनाना। खाना बनाना मुश्किल इसलिए हो गया है, आजकल गैस तो मिलता ही नहीं ना, आग जलानी पड़ती है और ऊपर से जो है ना बर्तन नीचे ऊपर के बहुत बच्चे बच्चे जो है उनका दौड़ भाग लगी रहती है। वो मैं तो आजकल मैंने सोचा कि चले सारी चीज़ें जो है ना वो छत पे ही ले आते हैं, किचन का सारा सामान ही छत पे ले आते हैं। तो फिर इंशाल्लाह जो है ना थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। अच्छा जी, बहू जो है ना वो लेके बच्चों को बैठी हुई है। सना जो है वो नीचे किचन का कर रही है और मैंने मशीन लगाई हुई है। बहू जो है वो साथ में छोटी को तैयार कर रही है। अभी मुझे कह रही थी कि मम्मा आप ना ऐसा करें, ये कपड़े निकाल निकाल के रख दे तो मैं वाश करती हूँ। मैंने इसको बोला कि नहीं आप रहने दे। अच्छा जी, घर में बहुत ज़्यादा जो है ना एक और टेंशन बनी हुई है। बहू की तबीयत ख़राब, बड़े बेटे की ख़राब, छोटी की अफशाल की ख़राब और ज़मान गया हुआ था मरी, उसकी भी तबीयत ख़राब है। बहुत ज़्यादा जो है ना आजकल फ़्लू की वजह से, ये सर्दी की वजह से ना फ़्लू वगैरह, खांसी, ज़ुकाम इस तरह सब को जो है ना काफ़ी ज़्यादा हो गई है। सुबह बहू को भी ड्रिप लगी है और बेटे को भी लगी है। अभी मेरा भी जो है गला वो भी पकड़ा पड़ा हुआ है। अभी क्या करें? मैं तो कहती हूँ सब दुआ करें कि एक बारिश हो जाए। बारिश की वजह से मैंने कल भी आपको बोला था कि सब मिल के दुआ करते हैं कि एक बारिश हो जाए, चले और कुछ नहीं तो ये जो है ना छोटे मोटे मसले बने हुए हैं ये तो थोड़े से बेहतर हो जाए ना। अच्छा जी, उसके बाद ये देखे, ये जो कपड़े कुछ जो अच्छे नीचे पड़े हुए थे ये मैं लेके आई थी छत पे, तो इनको मैंने अच्छी तरह तय लगा के रख दिया। और धूप में खड़े होने का मज़ा तो बहुत होता है लेकिन आंखें बिल्कुल नहीं खुलती, ऐसे लगता है कि जैसे ना आंखें बिल्कुल नहीं खुल रही। उसके बाद जी मैंने सोचा कि चले कपड़े निकालते निकालते निकाल के रखते हैं। उतनी देर तक ना कुछ आज मैंने आपको ना मेरी शादी की ये सिलाई मशीन है, काफ़ी देर की पड़ी हुई है। कपड़े तो घर में सिलाई करते कोई नहीं है, पहले मैं कर लेती थी, अब किसी वजह से नहीं करती।
تو یہ بھی انشاءاللہ کسی دن آپ کو بتاؤں گی کہ کیوں نہیں کرتی۔ اور یہ مشین کافی ٹائم کی پڑی ہوئی تھی، اب میں نے سوچا کہ چلے اس کو جو ہے نا تھوڑا سا سیٹ کرتے ہیں، کچھ ہوتا ہے چھوٹا موٹا کوئی کام ہی گھر سے نکل آتا ہے وہ بندہ کر ہی لیتا ہے۔ ویسے تو میں ماشاءاللہ کپڑے سلائی کر لیتی ہوں، لیڈیز بھی کر لیتی ہوں، جینٹس بھی کر دیتی ہوں، دونوں جینٹس میرے سے نا صحیح بولا نہیں جا رہا، آپ نے میرا مذاق نہیں اڑانا آج بالکل، کیونکہ واقعی میں میری آواز جو ہے نا اس میں بہت زیادہ ڈفرینٹ آ گیا۔ چلے اللہ خیر کرے، جو ہو جائے گا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، میں اتنی ٹینشن نہیں لیتی، میں انشاءاللہ ریسٹ کروں گی، اور میڈیسن تو میں لینے سے بہت پرہیز کرتی ہوں، لیکن اگر ضرورت پڑی تو ضرور لے لوں گی۔ اس کے بعد جی مشین کو میں نے اچھی طرح صاف وغیرہ کر کے دھوپ میں رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد میں بیٹھ کی تھی کپڑے واش کرنے کے لیے، کیونکہ میں نے کہا چلے میں نے سٹارٹ کیے ہوئے میں ہی ان کو نا اچھی طرح واش کر دیتی ہوں۔ ویسے بھی ان دونوں کو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو میں ان کو زیادہ نہ بولتی نہیں ہوں کہ یہی کام کرے، میں خود ہی کرتی ہوں، میں کہتی ہوں چلے کوئی بات نہیں، یہ نہ ہو کہ جتنا بندہ کام اتنا ہو نا تو زیادہ جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس زیادہ جانا پڑا جائے، تو ویسے بھی جتنا بندہ کرے نا اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے مسئلہ۔ باقی میں یہ مجھے تو لگتا ہے اس طرح ہی ہے کچھ۔ آپ کی کیسی طبیعت ہے آج کل، کس کس کو زکام ہوا، کسی کو کھانگ لگی، زکام بخار اور کھانسی کس کس کو ہے، آپ بھی مجھے بھی بتائیے کمنٹ گا دسنا، میں تاکہ گواہی دے کمنٹس میں دیاں۔ مجھے نہ بتائیے گا تاکہ مجھے تسلی ہو جائے کہ میں خالی میں اکیلی نہیں ہوں، اور بھی میرے ساتھ میری فیملی ہے۔ اچھا جی، میں نے کبھی آپ کو یوٹیوب والے نہیں سمجھا، یا نہ میں آپ کو ویور سمجھتی ہوں، نہ آپ کو ناظرین سمجھتی ہوں، میں اپنی فیملی سمجھتی ہوں، فیملی کی طرح میں ہر بات آپ سے شیئر کرتی ہوں، اور فیملی کی طرح میں آپ سے بھی پوچھتی ہوں۔ واقعی میں آپ کو اپنی یوٹیوب فیملی سمجھتی ہوں، تو انشاءاللہ ہم ہمیشہ سے یوٹیوب فیملی ہیں اور ہمیشہ سے فیملی ہی رہیں گے۔ ہر بات ہر کام آپ سے شیئر کرتی ہوں، جو بھی صبح سے لے کے شام تک کی روٹین ہوتی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں، ہر بات میں آپ کو بتاتی ہوں، جو بھی گھر میں فنکشن ہوتا ہے یا کوئی بھی شادی ہوتی ہے یا کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ پہلے شیئر کرتی ہوں۔ تو آج کل کچھ سردیوں میں اس طرح ہی چل رہا ہے، یہ بھی ہوتا ہے کہ دوپٹہ اور قمیض اور شرٹ اور یہ بھی بس چلتا رہتا ہے، تو چلیں اللہ خیر کرے، انشاءاللہ ہو جائے گا یہ بھی بہتر۔ کبھی کبھی جب آپ میرا دوسرا چینل دیکھیں گے تو ادھر میرا جو لک روپ اور ہوگا، ادھر جب کام کے ٹائم اور ہوگا، یا کہیں شادی پہ یا کہیں جانا ہو تو پھر اور ہوگا۔ یہ دیکھیں جی کپڑے ہو گئے تھے سارے ماشاءاللہ واش، اور میں نے ان کو دھوپ میں ڈال دیا ہے، تو یہ ماشاءاللہ جی یہ دیکھیں آج کل یہی ہوتا ہے کہ ساتھ ساتھ ہی کپڑے واش کرتے جائیں تاکہ یہ نہ ہو کہ زیادہ ہو جائے تو پھر مشکل نہ ہو جائے۔ یہ بچوں کے چھوٹے چھوٹے کپڑے ہیں، ان کو ادھر چارپائی کے اوپر ہی ڈال دیتے ہیں، ساتھ میں بہو بھی لگی ہوئی ہے، اور میں جو ہوں میں بیٹھی بیٹھی یہ کام ختم کر رہی تھی۔ تو اس کے بعد میں ابھی ادھر ہی بیٹھی ہوئی تھی، بچوں نے جو ہے نا اسپن کیے کر کے تو دھوپ میں ڈال دیے، اتنے سے کپڑے تھے، زیادہ نہیں تھے، زیادہ بھاری بھاری تھے، تو میں نے سوچا کہ چلے ساتھ ہی واش کر دیتی ہوں۔ یہ دیکھیں جی ٹاول وغیرہ کچھ اس طرح چھوٹے موٹا کام یہ ختم ہو جائے نا تو مجھے بڑا سکون آ جاتا ہے۔ تو یہ میں نے اپنا جو ہے نا سویٹر یہ اس کو بھی اچھی طرح واش کر دیا ہے۔ میرے میاں تو اس کو جو ہے نا کہتے ہیں کہ اس کو آپ نے پتہ نہیں کب پھینکنا ہے، پھینک تو اب اس کا کلر خراب ہو گیا، میں نے کہا نہیں ابھی چلتا رہنے دے کوئی بات نہیں۔ 10-20 سال چل جائے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں آ گئی تھی نیچے آ کے نا میں نے کچھ اپنا تھوڑا سا نا اب گئے ہوئے تھے نا شادی پہ جانے کے شادی پہ گئے تھے نا، تو ادھر میں نے لگائی تھی کچھ زیادہ ہی میک اپ وغیرہ کیا تھا، تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ ہوا ہے۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح جی، تب تک کے لیے اللہ